लंदन 46 मंजिला टावर, एक खानदान और जवां साला माँ बाप और उनका 9 साला बेटा 36वीं मंजिल से गिरकर मुर्दा हालत में पाए गए। लंदन को हिला देने वाली खबर, लेकिन इसके पीछे आखिर क्या राज छुपा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लंदन से एक दिल दहला देने वाली खबर, बल्कि अफसुर्दा कर देने वाली खबर है। सुनकर कोई भी इंसान जो है वो शश्तर रह जाता है, हैरान हो जाता है। अगर आसान लफ्ज़ों में कहा जाए कि सुनते ही इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि ये आखिर हुआ क्या है। लंदन का शहर, जहां जिसे हम यूके का सबसे मसरूफ़ शहर भी कहते हैं, महंगा शहर भी कहते हैं, और दारुल हुकूमत तो है ही यूके का, ये तो सबको पता है। यहाँ का एक महंगा अपार्टमेंट्स बिल्डिंग है जो कि जिसकी लंबाई जो है वो 46 मंजिला बताई गई है, और साथ ये भी कहा जा रहा है कि ये अमीरों के रहने का जो है अपार्टमेंट्स है। यानी आम लोग जो हैं वो इसमें गुजारा, यानी ख़रीदना या उसका रेंट अफोर्ड करना आम आदमी के बस की बात नहीं है। यहाँ तक कि मिडिल क्लास जो फैमिली है वो भी अफोर्ड नहीं करती है यहाँ रहना। यहाँ 46 मंजिला इस टावर, और ये वाक़या है लंदन के एलिफेंट एंड कैसल, ये ईस्ट लंदन में बता रहे हैं कि ये है एलिफेंट एंड कैसल का इलाका, और आगे उसमें वो टावर, और टावर का नाम है जी अंकल टावर। यहाँ 2 दिन पहले एक दिल दहला देने वाली खबर सामने आई कि एक जवां साल 38 या 36 साल की एज की खातून, उसी साल की, उसी उम्र का उसका हस्बैंड और एक 9 साल का बच्चा जो है वो टावर से गिरकर ज़मीन पर गिरी हुई हालत में पाए गए हैं, यानी टावर से गिर गए हैं। बता रहे हैं कि एम्बुलेंस की गाड़ियां और मकामी जो रेस्क्यू टीमें हैं वो 4 मिनट के अंदर, पहली रेस्क्यू टीम जो है वो 4 मिनट के अंदर वहां पहुंच चुकी थी जहां ये सान्या हुआ, और टावर के बिल्कुल सामने पहुंचे। उन्होंने अपनी तौर पर पूरी कोशिश की, लेकिन तीनों को बचाया नहीं जा सका। तीनों की मौत जो है मौका पर ही कंफर्म कर दी गई कि तीनों जाँ बाग हो चुके हैं। उस वक़्त ये खबर जो है पूरे लंदन में फैल चुकी थी। पूरा लंदन ये पूछ रहा था कि ये कौन लोग हैं, कैसे हुआ, तीनों एक साथ कैसे गिर गए। और फिर इसकी तहकीकात का आगाज़ हुआ। पुलिस ने अपने तौर पर उसी वक्त ये कहा कि इनकी आइडेंटिफिकेशन का प्रोसेस जो है वो हमने शुरू कर दिया है। हालात को देख रहे हैं कि ये तीनों एक साथ टावर से कैसे गिर गए। पुलिस ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी जो इन्वेस्टिगेशन है वो जो मकामी लोग थे उस टावर के अंदर रहने वाले, वहाँ से स्टार्ट की। सबसे पहले उन लोगों से स्टार्ट की जो उस टावर के आमने सामने के उसके फ्लैट्स थे, यानी अपार्टमेंट्स थे जहाँ वो रहते थे। 36वीं मंजिल पे बता रहे हैं कि वो खुद भी रहते थे, और 36वीं मंजिल से ही गिरे थे वो। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि सूरत हाल क्या होगी। 36वीं मंजिल छोटी नहीं होती है भाई लोग। 5 मंजिल इमारत हो या 8-10 मंजिल हो तो आप उसकी ऊंचाई का अंदाज़ा लगा सकते हैं, और 36वीं मंजिल का आप अंदाज़ा ज़रा एक दफ़ा इमेजिन करें कितनी ऊंची होगी। आसपास के जो फ्लैट्स हैं, जिस तरह मैंने कहा अपार्टमेंट्स आमने सामने के, जब उनसे जो, अच्छा ये सन अखबार है और टाइम्स अखबार यूके की, जिन्होंने आज इसकी पूरी तफसील जो है वो छापी है, और मैं वो कोट एंड कोट आपके सामने रख रहा हूँ। दी सन और टाइम्स ये कहता है जी कि ये पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की आमने सामने के अपार्टमेंट से, और उन्होंने कहा कि जी हम इस अपार्टमेंट से जिसमें ये रहने वाले थे, वहाँ से शोर शराबे की आवाज़ें पिछले 2 हफ्ते से हमें आ रही थी। यानी पिछले 2 हफ्ते से हमें इस अपार्टमेंट के अंदर से ऊंची ऊंची आवाज़ें, लड़ाई झगड़े की तरह की आवाज़ें, शाउटिंग की आवाज़ें जो हैं वो इस फ्लैट के अंदर से आ रही थी। आपको ये भी बता दूं कि इन अखबारों ने इनकी जो आइडेंटिफिकेशन है वो भी शाया की है। द सन लिखता है जी कि जो मर्द था इस साने में, जो मर गया है, उसका नाम था राकेश, और जो खातून थी उसका नाम था अदिति, और जो उनका 9 साल का बेटा था उसका नाम सिद्ध बताया गया है। अब आगे ये भी बताया गया
کہ یہ انڈیا سے تھے اور بتا رہے ہیں کہ یہ بیٹا جو ہے ان کا وہ یہیں پیدا ہوا تھا، لیکن یہ دونوں جو ہیں میاں بیوی یہ انڈیا سے یہاں آئے تھے اور بیٹا ان کا یہیں پیدا ہوا تھا جس کی ایج 9 سال ہے۔ اب جب پولیس نے انویسٹیگیشن سٹارٹ کی، جیسے میں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ شاؤٹنگ کی آوازیں آ رہی تھی، اس سے زیادہ کوئی انفارمیشن ان کے اپارٹمنٹس کی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان ملکوں میں یو کے وغیرہ میں ایک دوسرے کے ساتھ اتنا مکس میچ نہیں ہوتا، میل ملاپ نہیں رکھتے لوگ اپنے اپنے کام سے، اور بیزی ہی اتنا ہوتا ہے یہ ملک کہ، اور لنڈن تو اتنا بیزی ہوتا ہے کہ لوگوں کو آپس میں بات کرنے کا بھی، ٹرین میں بھی ساتھ بیٹھے ہوں تو شاید ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے، اتنا بیزیسٹ لوگوں کا چل رہا ہوتا ہے یہاں پر۔ خیر، اس کے علاوہ پولیس کو یہ انفارمیشن اپارٹمنٹ سے نہیں ملی۔ ایک اور چیز اس میں نئی سامنے آئی پولیس کے سامنے انویسٹیگیشن میں، جو ان کا بیٹا تھا 9 سالہ سیڈ، وہ پیدائشی ہی ایک ایسی بیماری میں پیدا ہوا جو کڈنیز کی بیماری تھی۔ اب وہ پتہ نہیں، اس بیماری کے متعلق زیادہ نہیں لکھا ہوا، لیکن وہ بتا رہے ہیں کہ وہ کسی کنڈیشن کے ساتھ پیدا ہوا تھا، اور وہ ہوم سکولنگ میں تھا، یعنی وہ سکول بھی نہیں جا سکتا تھا، وہ ہوم سکولنگ میں تھا اور گھر پر ہی اس کی سکولنگ ہوتی تھی، اور دونوں کا جو زیادہ وقت تھا وہ بیٹے کی دیکھ بھال پر ہی ماں باپ کا گزرتا تھا۔ اب تینوں کی ایک ساتھ جو ہے وہ گر کر موت ہوئی ہے۔ جو یہ دونوں اخباریں کوٹ کر رہی ہیں وہ یہ ہے جی کہ زیادہ پولیس کو یہ شک ہو گیا ہے، اب پولیس اس بات پر شک کر رہی ہے کہ تینوں جو ہیں انہوں نے کود کر جان دی ہے، یعنی خودکشی کی ہے۔ ابھی اس بارے میں پولیس نے کوئی اپنی کنفرم جو ہوتی ہے انویسٹیگیشن رپورٹ وہ شائع نہیں کی ہے، نہ ہی کسی کو بتایا ہے، لیکن جو ان کا شک ظاہر ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ان تینوں نے شاید پتہ نہیں اپنے حالات سے تنگ آ کر، بیماری سے تنگ آ کر، یا کس وجہ سے روز کا ان کا جھگڑا شاید ہو رہا ہو کسی بات پر، اور اس سے تنگ آ کر یہ خودکشی کر لی ہے۔ یہ ابھی تک شک ہے، کنفرم 100% کنفرم نہیں ہے، اور یہی جو ہے پولیس شک ظاہر کر رہی ہے، چونکہ اس کیس میں پولیس نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں کسی چوتھے شخص کی اس میں تلاش نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ اسی تین کے درمیان، وہ تو بیچارہ معصوم 9 سال کا اور اوپر سے بیچارہ بیمار بھی تھا، اس کی کیا آؤٹ پٹ ہو سکتی ہے اس میں، لیکن جو بھی ہوا ہے وہ ان تینوں کے درمیان ہی، دونوں کے ماں باپ کہہ لیں ان کے درمیان ہی ہوا، اور اس کے بعد یہ سانحہ پیش آیا۔ اب اس علاقے کو تو آپ چھوڑیں جہاں پہ یہ ہوا ہے، اس پورے اپارٹمنٹس کو چھوڑیں جہاں وہ ہوا ہے، وہ سب لوگ شوق میں ہیں۔ اس کے علاوہ پورا لندن جو ہے وہ اس خبر کو لے کر افسردہ ہے، خوفزدہ بھی ہے، حیران بھی ہے، اور واقعی ایک دل دہلا دینے والی، خاص کر کہ جب یہ وجہ سامنے آئے گی، اب پتہ نہیں وہ وجہ کبھی سامنے آئے گی یا نہیں آئے گی، کہ آخر کس بات سے تنگ آ کر انہوں نے یہ قدم اٹھایا ہوگا، اگر پولیس کا شک ٹھیک ہے تو۔ یہ ایک افسوسناک خبر تھی جی جو لندن سے میرے سامنے آئی۔ باقی میڈیا میں اس کو اتنا نہیں اٹھایا گیا، لیکن چونکہ ایسی خبریں جو ہے ان کو پتہ ہونا یا ان کے بارے میں جاننا بھی ایک نیوز سٹائل کے ہی آپ کہہ لیں کہ ایک نیوز کا ہی حصہ ہوتی ہے یہ خبریں۔ یہاں کے میڈیا میں میں نے اس کو اتنی کوریج نہیں دیکھی، گو کہ اخباروں میں ضرور یہ خبر چھپی ہے، لیکن نیوز چینلز پہ میں نے یہ خبر اتنی زیادہ نہیں دیکھی۔ سو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے، اور یہ چھوٹی موٹی جو ہے لڑائی جھگڑے کس گھر میں نہیں ہوتے، لیکن انسان کو درگزر ہی کرنا چاہیے۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔